अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कहानी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए सुनते हैं किसी की ज़िंदगी पे बीती एक पुरस्कार और सच्ची कहानी। ये तकरीबन 18-19 साल पहले का वाक़या है। हम बहन भाई काफ़ी कम उम्र हुआ करते थे और अक्सर वालिदा के साथ अपनी नानी जान के घर जाया करते थे। बल्कि छुट्टियाँ तो वहीं गुजरती थीं। वहाँ नानी जान, मोमानी और अम्मी के दरमियान होने वाली गुफ्तगू खेलते कूदते हमारे कानों में भी पड़ती थी। नानी जान और मोमानी अक्सर अम्मी को मोहल्ले में मौजूद एक घर के बारे में बताया करती थीं, जो गली के किनारे पे वाक़या था। बुलंद दीवारों और छोटी खिड़कियों पर मुश्तमिल पुरानी तामीर कुछ अलग थलग सा नज़र आता था। उसमें मुख्तसर सी फैमिली रहा करती थी। जब दोनों मियाँ बीवी इंडिया से हिजरत करके पाकिस्तान आए तो पुराने वक्तों में ये घर बनवाया था, मगर कुछ अरसे के बाद अपने बेटे के पास लंदन शिफ्ट हो गए। ये घर कई सालों बंद रहा। फिर उन लोगों ने इमरान साहब को फ़रोख्त कर दिया। वालिदा, बीवी आमिना और 2 बच्चों के साथ उस घर में वो शिफ्ट हो गए थे। बच्चों की उम्रें 2 और 3 साल ही थी। यहाँ आने के चंद महीनों बाद ही उनकी वालिदा अचानक बुखार की शिद्दत की वजह से इंतकाल कर गई। अब इमरान साहब के जाने के बाद आमिना आंटी बच्चों के साथ सारा दिन घर में अकेली होती। कुछ दिनों से उन्होंने महसूस किया था कि घर में कुछ पुरस्कार वाक़यात होने लगे हैं। पहले तो ध्यान न दिया, मगर अब वो खौफज़दा सी रहने लगी थी। उसी के पेश नज़र इमरान साहब ने ऊपर की मंजिल को किराए पर देने का फ़ैसला कर लिया, ताकि कुछ चहल पहल हो जाए। ऊपर आने वाली फैमिली में 4 अफराद शामिल थे। साजिदा खाला, उनकी 2 बेटियां आसमा, सलमा और बेटा आमिर, जो सुबह अपने काम पर चला जाता था। साजिदा खाला अक्सर अपनी बेटियों के साथ अपनी बहन से मिलने जाया करती थीं। वो जाते वक्त कमरों को ताला लगा देती थीं, जबकि बाहर छोटा सा सहन खुला रहता था, जहाँ आमिना आंटी के बच्चे अक्सर खेलते हुए चले जाते थे। ऐसे ही एक दिन ऊपर बच्चे खेल रहे थे, जब आमिना आंटी ने खाने की गर्ज से बच्चों को बुलाया। अम्मी, आपने क्यों बुला लिया? इतना मज़ा आ रहा था, अली ने बैठते हुए आमिना आंटी से कहा। जी अम्मी, आसमा बाजी और सलमा बाजी अम्मी से बातें कर रही थीं। उनकी अम्मी उन्हें डांट भी रही थी। हमें इतनी हंसी आ रही थी उनकी डांट सुनकर। छोटे हसन ने भी भाई की हाँ में हाँ मिलाकर कहा। आमिना आंटी ने कहा, चलो अच्छा हुआ साजिदा खाला जल्दी वापस आ गई। बच्चे भी उनसे काफ़ी मायूस हो गए थे। आंटी ने बर्तन समेटे और आराम की गर्ज से कमरे में जाकर लेट गईं। बच्चे दोबारा ऊपर भाग गए थे। ऊपर से आने वाली चहल पहल की आवाज़ों की वजह से आमिना आंटी मुतमईन हो गई थी। रात 10 बजे तक इमरान साहब ट्यूशन पढ़ाने के बाद सो चुके थे। बच्चे टीवी देखते देखते सो गए थे। आमिना आंटी इशा की नमाज से फारिग ही हुई थी कि पीछे की तरफ से ऊपर जाने वाली सीढ़ियों पर किसी के चढ़ने की आवाज़ें आईं। वो रास्ता खाला के इस्तेमाल में होता था, लेकिन उस वक्त उनके घर को कौन आ सकता था? यही देखने के लिए वो बाहर आईं तो देखा साजिदा खाला सलमा, आसमा और आमिर के साथ सीढ़ियाँ चढ़ रही थी। खाला, आप लोग इस वक्त कहाँ गए थे? सब खैरियत तो है ना? आंटी ने वहीं से पूछा। अरे बेटा, गए तो सुबह थे, आते आते ये वक्त हो गया। दरअसल मेरी बहन की आज तबीयत ठीक नहीं थी, तो उसने रोक लिया था। आमिर को फ़ोन करके मैंने वहीं बुला लिया था। लेकिन खाला, आप तो... आंटी के हाथ पैर ठंडे हो गए थे। हाँ बेटा, मैंने तो यही कहा था शाम तक वापसी हो जाएगी, लेकिन मेरी बहन ने जाने ही नहीं दिया। बहुत थक गई हूँ, अब आराम करती हूँ। तुम भी आराम करो, काफ़ी रात हो गई है। खाला ये कहती हुई ऊपर चली गईं। उनके बच्चे पहले ही लॉक खोल चुके थे। आमिना आंटी के दिमाग में तो सारे दिन का मंजर घूम गया। ऊपर से चहल पहल की आवाज़ें, बच्चों की ज़ुबानी सुने किस्से एक एक करके आंखों के सामने आ रहा था। वो तो यही समझ रही थी कि खाला की फैमिली ऊपर मौजूद है, लेकिन सारा दिन घर में कोई नहीं था।
وہ مشکل سے کمرے تک پہنچی، کافی دیر آیت الکرسی کا ورد کرتی رہی اور خود کو یقین دلاتی رہی کہ یہ شاید وہم رہا ہوگا۔ صبح عمران صاحب کو تمام واقعہ سنایا تو انہوں نے بھی اس کو وہم قرار دیا، اور بچے تو بہت چھوٹے تھے، ان کی بات کو کیا سنجیدگی سے لینا۔ اکثر ان کے گھر میں ایسے واقعات ہونے لگے۔ آمینہ آنٹی صبح گھر میں اکیلی ہوتی، بچے اسکول اور عمران صاحب کالج جا چکے ہوتے، جبکہ کچھ وقت کے لیے صفائی کرنے والی ماسی آیا کرتی تھی۔ باورچی خانے میں کام کرتی ہوئی آمینہ آنٹی کو کبھی بانو کی صاف آواز سنائی دیتی، جیسے کہ وہ بلا رہی ہو۔ وہ کام چھوڑ کر اس سے پوچھنے اندر جاتی تو وہ کہتی، نہیں باجی، میں نے تو آپ کو نہیں بلایا۔ ایسے ہی بانو کبھی پوچھتی ہوئی آتی، باجی آپ نے مجھے بلایا؟ مگر آمینہ آنٹی صاف انکار کر دیتی کہ میں نے تو تمہیں آواز نہیں دی۔ گھر کے عام استعمال کی چیزیں اکثر گم ہو جاتی تھیں، تلاش میں کئی روز گزر جاتے۔ ایسی جگہوں پر بھی ڈھونڈ لیا جاتا جہاں سے ملنا ناممکن ہو جاتا۔ جب وہ لوگ تھک کر تلاش بند کر دیتے تو چند دن کے بعد وہی چیز سامنے ہی کہیں رکھی مل جاتی۔ آمینہ آنٹی کو اندر کمرے میں موجود الماری کو کھولنے کی آواز صاف سنائی دیتی۔ وہ یہی سمجھتے کہ عمران صاحب واپس آ چکے ہیں۔ جب اندر کوئی نہ ہوتا تو وہ ہینڈل کی اتنی صاف آواز پر وہ سوچتی ہی رہ جاتی۔ آمینہ آنٹی کا میری نانی کے گھر کافی آنا جانا رہتا تھا۔ وہ اکثر ان واقعات کا ذکر نانی جان سے کیا کرتی تھی۔ نانی جان اکثر ان کو نماز کی پابندی کی تاکید کرتی اور مختلف قرآن آیات کے وظیفے کرنے کو کہتی۔ ویسے تو وہ لوگ خود بھی دیندار اور نماز کے پابند تھے۔ سردیوں کا موسم تھا جب ایک دن پروفیسر صاحب اپنے کمرے میں بیڈ پر بیٹھے اپنے لیکچر کی تیاری کر رہے تھے کہ آمینہ آنٹی ان کے بچوں کو ان کے کمرے میں سلا رہی تھی۔ کافی دیر بیٹھے رہنے کے بعد وہ بائیں جانب لیٹ گئی۔ آنٹی کی عادت تھی کہ سونے سے پہلے پانی سے بھرا جگ اور گلاس سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا کرتی تھی۔ کچھ ہی دیر گزری تھی کہ انہیں دائیں جانب بالکل اپنے پیچھے بیڈ پر کسی کے بیٹھنے سے پڑنے والا دباؤ صاف محسوس ہوا۔ تھکن اور نیند کی وجہ سے ان کی آنکھیں بالکل بند تھیں، لیکن حواس مکمل جاگ رہے تھے۔ رات کی گہری خاموشی میں وہ صاف سن سکتے تھے کہ پانی کا جگ اٹھا کر گلاس میں پانی اڈھیلا گیا اور جگ واپس جگہ پر رکھا گیا، اور سناٹے میں پانی حلق سے اترتے ہوئے جو آواز آتی ہے وہ بھی انہیں صاف سنائی دی۔ 4-5 گھونٹ پینے کے بعد گلاس ٹیبل پر رکھنے کی آواز صاف سنائی دی۔ عمران صاحب کو مکمل طور پر یقین ہوا کہ آمینہ آنٹی بچوں کو سلانے کے بعد کمرے میں آ چکی ہیں اور بیڈ پر بیٹھے ہوئے انہوں نے پانی پی کر گلاس ٹیبل پر رکھا ہے۔ آمینہ، بچے سو گئے کیا؟ یہ کہتے ہوئے عمران صاحب نے دائیں جانب کروٹ لیتے ہوئے آنکھیں کھول کے دیکھا تو وہاں کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ وہ جھٹکے سے اٹھ بیٹھے اور جگ کی جانب دیکھا۔ جب غور سے دیکھا تو صاف ظاہر تھا کہ جگ میں پانی کم ہوا تھا اور ٹیبل پر پانی کے 2-3 قطرے بھی پڑے ہوئے تھے۔ عمران صاحب بچوں کے کمرے میں آ گئے۔ انہوں نے دیکھا آمینہ آنٹی بچوں کے ساتھ بے خبر سو رہی ہیں۔ وہ وہیں پڑے صوفے پر دم سادے بیٹھ گئے۔ سخت ٹھنڈی میں بھی وہ سر سے لے کر پیر تک پسینے میں شرابور تھے۔ اگلے دن وہ پہلی فرصت میں علاقے کے مولوی صاحب سے ملے، سارے واقعات ان کے سامنے رکھے، اور ان کا کہنا تھا کہ خدا کی بہت سی ایسی مخلوقات ہیں جو ہمیں دکھائی نہیں دیتی، لیکن اکثر و بیشتر ہیلے بہانے سے وہ اپنی موجودگی کا احساس ہمیں ضرور دلایا کرتی ہیں، مگر انسان کے لیے یہی بہتر ہوتا ہے کہ ان کو نظر انداز کیا جائے۔ تو کیسی لگی یہ کہانی؟ مجھے کمنٹ میں لکھ کر ضرور بتائیں، اور اس کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔